अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे और मैं भी अल्लाह के फ़ज़ल से बिल्कुल ठीक हूँ। आज जो मैं आपके लिए सबसे पहले वीडियो के आगाज़ से पहले आप सबको बहुत बहुत दिल की गहराइयों से रमज़ानुल मुबारक। अल्लाह ताला हमें इस महीने की बरकत से हमें हमारी तमाम मुश्किलात को दूर करे। जो जो बीमार हैं उन सबको शफ़ा अता फ़रमाए। जिन बच्चियों की शादी नहीं हो रही, जिन बच्चों की शादी नहीं हो रही, उन्हें नेक बरकत अता फ़रमाए। अल्लाह ताला हम सबको अपनी हिफ्ज़ व ईमान में रखे और अल्लाह का बहुत बहुत शुक्र है कि अल्लाह ने हमें इस साल भी माह रमज़ान अता फ़रमाया। जो आज मैं आपके लिए वीडियो लाई हूँ वो वीडियो ये है कि मैंने सोचा कि हम आम रूटीन में कुरान पाक पढ़ते हैं, रमज़ान में भी पढ़ते हैं माशाल्लाह, और तीन तीन नहीं चार चार कुरान पाक ख़त्म कर देते हैं। लेकिन चूँकि अरबी हमारी नेटिव लैंग्वेज नहीं है, ठीक है, तो कहने की बात यह है कि हम अरबी को नहीं समझ पाते उसका तर्जुमा क्या है। तो मैंने सोचा है कि क्यों ना आप मुझे रोज़ का आधा घंटा दें, जो मैं पूरे तफसीर बताऊंगी 2 घंटे तक, क्योंकि बाज़ इतनी मसरूफ़ियात हैं, कुछ जाते हैं, कुछ औरतें हैं वो भी बाहर निकलती हैं, ऑफ़िस के काम करती हैं, इतना टाइम नहीं होता हमें कि हम दीन की मालूमात ले सकें। तो मैं छोटा सा आधे घंटे के अंदर अंदर कोशिश करूँगी 10 मिनट या 15 मिनट, ज़्यादा से ज़्यादा आधे घंटे तक का टाइम में उस सूरत का खुलासा बयान कर दूँ और आपको समझ आ जाए कि इस सूरत में क्या है। हमारे लिए हदायत का जो ज़रिया है वो हमें नहीं मिल रही। हम कुरान पाक पढ़ रहे हैं, ठीक है, बेशक कुरान पाक का एक लफ्ज़ पढ़ने पे माशाल्लाह से सुबहान अल्लाह 10-10 नेकियों का सवाब है। लेकिन क्या हमने हमारी जो सूरत फ़ातिहा है, जो आगाज़ है कुरान पाक की सूरत का, क्या हमने लोग अल्लाह से कहा कि हमें हदायत दे? क्या हमें हदायत हम ले रहे हैं? जो अल्लाह ताला ने हमें हदायत का ज़रिया बनाया हमारे लिए, हमें नहीं पता किस सूरत में कौन से कह लें कि किस नबी का ज़िक्र है, हमें ये नहीं पता। हमें ये नहीं पता कि पिछली जो जितनी कौमें गुज़री क्या क्या हुआ है, क्या नहीं हुआ, ठीक है, कुरान पाक में क्या लिखा है, क्या नहीं लिखा। हम असल में हमें इसका तर्जमा पढ़ना चाहिए रमज़ान में, ताकि हमें हदायत मिले, हमें रोशनी मिले कि हमने किस तरीके से अपनी ज़िंदगी को गुजारना है। तो मैं आप लोगों का ज़्यादा टाइम नहीं ले रही। जो अगर आप लोग सुनना चाहें तो आप मेरे चैनल को आगे शेयर कर लें, और ताकि उन लोगों को भी ये मालूमात पहुंच सके जो कुरान पाक का तर्जुमा यानी कि खुलासा सुनना चाहते हैं कि किस सूरत में क्या बताया गया है, कौन सी सूरत मक्की है, मदनी है, किस सूरत की कितनी आयात हैं, ठीक है, और इसमें किस किस चीज़ का ज़िक्र हुआ है, ठीक है, ताकि हम अपनी ज़िंदगी को उस तरीके से कुरान के मुताबिक ढाल सकें, ठीक है, हमें हदायत मिल सके। अल्लाह ताला हमें हदायत दे, और हम सब दुआ गो हैं कि अल्लाह ताला हम सब को माफ़ फ़रमाए, हमें सही तरीके से ज़िंदगी गुजारने का तरीका अता फ़रमाए। जो अल्लाह ने हमें बताया है हम उसके मुताबिक ज़िंदगी गुजार सकें, क्योंकि क़यामत बरहक है और आखिरत भी बरहक है। हम सब ने दोबारा ज़िंदा होना है और अल्लाह के हुज़ूर खड़ा होना है। अल्लाह ताला उस वक्त हम सब को पेशमान होने से बचाए। हम सब गुरूर से कह सकें कि हम आप वसल्लम की उम्मती हैं और हमने आप वसल्लम के मुताबिक और अल्लाह की भेजी हुई किताब के मुताबिक ज़िंदगी गुजारी, अल्लाह के अहकामात के मुताबिक ज़िंदगी गुजारी है। और अल्लाह ताला मुझे भी माफ़ फ़रमाए अगर मैं आपसे कुछ भी आगे पीछे हो जाए, तो माफ़ी की तलबगार हूँ। और मैं जो अल्लाह ताला तौफ़ीक दे के मैं अच्छे तरीके से आप सबको बता सकूँ कि किस सूरत में क्या है। चले चलते हैं आज की सूरत की तरफ। सूरत फ़ातिहा। सूरत फ़ातिहा क्या है? सूरत फ़ातिहा एक दुआ है। अल्लाह ताला ने सूरत फ़ातिहा से कुरान का आगाज़ किया है, जिसमें आप वसल्लम ने फरमाया तौरात और इंजील में भी अल्लाह ताला ने सूरत नाज़िल नहीं की जो ख़ुद कुरान पाक का आगाज़ इस सूरत से किया। ये बहुत फ़जीलत और बरकत वाली दुआ है। सही बुखारी में है कि इसका खुलासा कुछ यूँ है कि आपने फरमाया कि जब इंसान कहता है नमाज में अल्हम्दुलिल्लाह बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। चलें स्टार्ट करते हैं। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, सब खूबियाँ अल्लाह को जो मालिक सारे जहां वालों का है।
تو الحمد شریف کا جو صحیح بخاری میں ہے خلاصہ ہے کچھ یوں ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب انسان کہتا ہے نماز میں الحمدللہ، تو اللہ فرشتوں سے کہتا ہے کہ دیکھو بندے نے میری تعریف کی، الرحمن الرحیم بہت مہربان رحم والا ہے۔ تو اللہ کہتا ہے دیکھو فرشتوں، اس بندے نے میری ثنا کی، مالک یوم الدین، جو روز جزا کا مالک ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ فرشتوں سے کہتا ہے میری بزرگی کو بیان کیا۔ اور جب بندہ کہتا ہے ایاک نعبد و ایاک نستعین، ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھی سے مدد طلب کرتے ہیں، تو اللہ فرشتوں سے کہتا ہے کہ میرے اور میرے بندے کے درمیان معاہدہ ہو گیا ہے۔ حدیث میں آتا ہے کہ اللہ کہتا ہے کہ اب میرا بندہ مجھ سے جو مانگے گا میں اسے عطا کروں گا، کیونکہ اس نے میرے ساتھ کسی کو شریک نہیں کیا، اس نے خالصتاً اور ہر کسی کو معبود نہیں بنایا بلکہ مجھ سے مانگا ہے، ٹھیک ہے، مجھے ہی کہا ہے کہ مالک ہے، اور اس نے کہا کہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں، تجھ سے ہی مانگتے ہیں۔ تو اللہ نے کہا ہے کہ میرا اور بندے کا معاہدہ طے ہو گیا ہے، اب یہ مجھ سے جو مانگے گا میں اسے عطا کروں گا۔ پھر جب بندہ کہتا ہے کہ اہدنا الصراط المستقیم، ہم کو سیدھے راستے پہ چلا، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، کہ جب بندہ کہتا ہے اے اللہ ہمیں سیدھے راستے پر چلا، اور ان لوگوں کے راستے پر چلا جن پر تو نے انعام کیا، اور نہ کہ ان لوگوں کے راستے پر جن پر تیرا غضب ہوا، اور نہ گمراہ لوگوں کے راستے میں۔ اس میں اللہ نے سکھایا مانگنے کا طریقہ، یہ اصل میں ایک دعا ہے جو اللہ نے اپنے بندوں کو سکھائی ہے۔ میں نے آپ کو شروع میں کہا تھا یہ ایک دعا ہے جو اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں کو سکھائی ہے، کہ اللہ کتنا خوشی سے اپنے فرشتوں سے اظہار کر رہا ہے اس میں، اور بتا رہا ہے کہ دیکھو میرا بندہ میری تعریف بیان کر رہا ہے، میری ثنا کر رہا ہے، میری بزرگی بیان کر رہا ہے۔ پھر جب بندہ کہتا ہے کہ مانگتا ہوں تو ہی اب مجھے دے گا، میں تیری ہی عبادت کرتا ہوں، تو اللہ کہتا ہے لو اب تو میرا اور میرے بندے کا نا معاہدہ طے ہو گیا، اب میں نے اس کو دینا ہی دینا ہے، جو یہ مانگے گا میں نے دینا ہے اس کو لازمی۔ اللہ پھر وہ دیتا ہے جو انسان طلب کرتا ہے۔ تو پھر آگے کہا کہ ہم کو سیدھا راستہ دکھا، یعنی سیدھا راستہ کون سا، کہ جس پر تیرے نیک بندے چلے، اور نیک بندے کس پہ چلے، یعنی اللہ تعالیٰ نے انسان کو آگے ہدایت کے لیے قرآن پاک دے دیا۔ اللہ تعالیٰ نے کہا لو میں نے دے دیا قرآن تمہیں، اب اس پر چل کے تم ہدایت پا سکو گے، ان لوگوں کے نقش قدم پہ چل سکو گے جن پر میں نے اپنا کرم فرمایا، جن پر میں نے اپنے انعامات فرمائے، ٹھیک ہے نا، تو تم صحیح راستے پہ اب چلو گے۔ تو پورا قرآن اللہ تعالیٰ نے دے دیا بندے کو، بے شک تم صحیح منزل کی طرف ہو، ہدایت پر ہو۔ اللہ ہم سب کو ہدایت عطا فرمائے اور اس قرآن پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور مجھ سے بھی خدا نخواستہ کوئی غلطی سرزد ہو جائے تو اللہ معاف فرمائے۔ تو یہاں آخر میں آپ کو بتاتے چلوں الحمد شریف کی بہت فضیلت ہے۔ اگر آپ کو کوئی بیماری ہے، یا آپ کے سر میں درد ہے، یا کوئی بھی آپ کو یعنی کہ تکلیف ہے، آپ پانی میں درود شریف اول اور آخر پڑھیں، اور 21 یا 41 دفعہ اس پہ دم کر کے پانی پئیں صبح دوپہر شام، تو اللہ تعالیٰ آپ کو شفا دیتا ہے۔ اور جن بچوں کو نظر بد لگ جاتی ہے، نظر تو برحق ہے، بچوں کو بھی لگتی ہے بڑوں کو بھی لگتی ہے، تو اس کا طریقہ کچھ یوں ہے کہ الحمد شریف سے پہلے 11 دفعہ الحمد شریف کرنی ہے، لیکن اس سے پہلے اول و آخر درود شریف پڑھ لیں، اور پھر اس بچے پہ پھونکیں، تو انشاءاللہ اور جس پہ بھی آپ پھونکیں گے دم کریں گے، اللہ تعالیٰ اس کو نظر بد سے بچائے گا، اس کی نظر ہٹا دے گا اس کے اوپر سے۔ تو اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، اور ہم سب کو صحیح طریقے سے دین پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو ہدایت عطا فرمائے، آمین ثم آمین رب العالمین۔ اللہ ہم سب کو سیدھی راہ پہ چلائے، دعا میں یاد رکھیے گا، اور یہ ویڈیو آگے سے آگے شیئر ضرور کریے گا، تاکہ جو لوگ تھوڑے سے وقت میں قرآن پاک کا ترجمہ سمجھنا چاہتے ہیں، خلاصہ سمجھنا چاہ رہے ہیں کہ اس صورت میں کیا ہے کیا نہیں، اللہ نے ہمیں کیا احکام دیے ہیں، کیا کیا بتایا ہوا ہے، تو آپ یہ پلیز آ کے ضرور شیئر کریں۔ 10 لوگوں کو نہیں تو 1 لوگوں کو ہی شیئر کر دیں، نہیں تو 5 لوگوں کو کر دیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے دین کے راستے پر چلنے کی، آمین ثم آمین رب العالمین۔
اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔